My name is Samson. नाजरीन, बनी इसराइल का ताकतवर तरीन इंसान सैमसन कौन था? सैमसन ने तने तनहा कौम अमालिका के 1000 सिपाही कैसे कत्ल कर दिए थे? सैमसन की ताकत का राज क्या था? हजारों इंसानों के काबू में ना आने वाला सैमसन दलाइला नामी एक हसीन औरत की मोहब्बत में गिरफ्तार होकर अपने अंजाम तक कैसे पहुंचा? नाजरीन, सैमसन एक तारीखी किरदार है जिसे बनी इसराइल का सबसे ताकतवर शख्स कहा जाता है। सैमसन एक ऐसा शख्स था जो तने तनहा हजारों इंसानों को कत्ल कर देने की सलाहियत का मालिक था। अल्लाह के पैगंबर हजरत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम के इस दुनिया से पर्दा फरमाने के कुछ अरसे बाद कौम बनी इसराइल में रफ्ता रफ्ता सरकशी और बुत परस्ती जैसी बुराइयां जन्म लेने लगी। जब बनी इसराइल सरकशी में इंतहा को पहुंचे तो अजाब के तौर पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कौम अमालिका को बनी इसराइल पर मुसल्लत कर दिया। कौम अमालिका ने बनी इसराइल के शहर छीन लिए, उनके आदमियों को गिरफ्तार किया और बनी इसराइल पर तरह तरह के मजालिम ढाने लगे। नाजरीन, उन हालात में कौम बनी इसराइल में एक लड़का पैदा हुआ जिसका नाम सैमसन रखा गया। रिवायात के मुताबिक सैमसन की पैदाइश से कबल उसकी मां ने खुदा के हुजूर ये मन्नत मानी थी कि अगर उसके घर लड़का पैदा हुआ तो वो उसे शराब और दीगर बुराइयों से दूर रखेगी, इसके अलावा जिंदगी में कभी उसके बाल न कटवाएगी। चुनाचे सैमसन की पैदाइश के बाद कभी उसके बाल न कटवाए गए। सैमसन जब जवानी की दहलीज पर पहुंचा तो वो दूसरे हमउम्र लड़कों की निस्बत जिस्मानी तौर पर बहुत ज्यादा ताकतवर था। इतना ताकतवर कि एक मर्तबा जंगल से गुजरते हुए सैमसन का सामना एक शेर से हुआ जिसे सैमसन ने बासानी मार डाला। उसे बचपन ही से कौम अमालिका का इलाका देखने का बड़ा शौक था। चुनाचे लड़कपन के दौर में एक दिन सैमसन अपनी बस्ती को छोड़कर कौम अमालिका का शहर देखने के लिए रवाना हुआ। वहां सैमसन की मुलाकात तेमना नामी एक लड़की से हुई। सैमसन और तेमना दोनों आपस में मोहब्बत करने लगे। अपने खानदानी झगड़ों के बावजूद उन दोनों ने एक होने का फैसला कर लिया, लेकिन शादी के दौरान सैमसन कौम अमालिका के चंद अफराद से एक शर्त हार बैठा। आखिरकार फैसला यह हुआ कि जब तक सैमसन शर्त में हारी गई रकम यानी 30 कपड़े के थान न लौटा दे, उसकी बीवी तेमना कौम अमालिका के पास रहेगी। सैमसन मायूसी की हालत में उस शहर से निकल पड़ा। रास्ते में सैमसन ने बनी इसराइल का एक तिजारती काफिला देखा। सैमसन ने बिला तवक्कुफ उस पर हमला कर दिया और काफिले के 30 आदमी मार डाले। सैमसन उनका मालो असबाब लूट कर शर्त में हारी गई रकम चुकाने कौम अमालिका के पास वापस आ गया, लेकिन उस वक्त तक तेमना का बाप उसकी शादी किसी दूसरे शख्स से कर चुका था। तैश में आकर सैमसन ने कौम अमालिका के तमाम खेत जला डाले। अमालिका के लोगों ने सैमसन की यह हरकत देखकर उसकी साबका बीवी और ससुर को मार डाला। इसके अलावा उन्होंने कौम बनी इसराइल से मुतालबा किया कि वो सैमसन को उनके हवाले कर दें। बनी इसराइल ने अपनी जान बचाने की खातिर सैमसन को कौम अमालिका के हवाले कर दिया, लेकिन सैमसन ने अमालिका के काबू में आने के बजाय गधे की एक हड्डी की मदद से उनके 1000 सिपाही मार डाले। सैमसन के इस कारनामे ने बनी इसराइल में उसे मकबूल बना दिया, यहां तक कि यहूदियों ने उसे अपना सरदार मुंतखब कर लिया। दूसरी तरफ कौम अमालिका में उसका खौफ इस कदर बैठ गया कि वो सैमसन के मुकाबले पर आने से कतराने लगे। अमालिका की गुलामी में रहने वाली कौम बनी इसराइल अब सैमसन के बलबोते पर अमालिका से जंग के ख्वाब देखने लगी थी। नाजरीन, कौम अमालिका के सर पर जंग का खतरा मंडलाने लगा, जिसकी वजह से उनकी नींदें उड़ गईं और वो दिन रात सैमसन के खिलाफ साजिशें करने लगे। जब कोई साजिश कामयाब न हुई तो उन्होंने अपनी कौम से दलाइला नामी एक निहायत हसीनो खूबरू औरत को मुंतखब किया और उसे सैमसन की ताकत का राज मालूम करने की जिम्मेदारी सौंपी। बदले में सरदारान अमालिका ने दलाइला को 1100 चांदी के सिक्के देने का भी वादा किया। दलाइला नामी की औरत सैमसन से इस नाजो अंदाज से मिली कि सैमसन उसका दीवाना हो गया। वक्त गुजरने के साथ साथ दोनों मुख्तलिफ वादियों में घूमने और मोहब्बत की पींगे बढ़ाने लगे। एक दिन मौका देखकर दलाइला ने सैमसन से उसकी ताकत का राज दरियाफ्त किया।
جسے سیمسن نے ٹال دیا۔ رفتہ رفتہ دلائلہ کا اصرار بڑھتا گیا، یہاں تک کہ اس نے سیمسن کو علیحدگی کی دھمکی دے دی۔ عشق کے ہاتھوں مجبور سیمسن نے آخر کار دلائلہ کو بتا دیا کہ وہ جب سے پیدا ہوا ہے اس کے بالوں کو نہیں کاٹا گیا اور اس کی شاندار طاقت کا راز اس کے بالوں میں ہے۔ ایک رات موقع پاتے ہوئے جب سیمسن دلائلہ کی گود میں سر رکھ کر سو رہا تھا، دلائلہ نے اس کے لمبے لمبے بال کاٹ ڈالے۔ اسی رات قوم عمالقہ کے سپاہیوں نے بنی اسرائیل پر حملہ کر دیا، لیکن اس مرتبہ سیمسن اپنا دفاع نہ کر سکا۔ قوم عمالقہ نے سیمسن کو گرفتار کر کے اس کے ساتھ نہایت ذلت آمیز سلوک کیا۔ سیمسن کو زنجیروں میں جکڑ کر اس کی آنکھیں نکال دی گئیں، بعد ازاں اسے ایک اندھیری کوٹڑی میں بند کر دیا گیا۔ قوم عمالقہ پر اس کے احسان کے بدلے میں دلائلہ کو خوب دولت سے نوازا گیا۔ اس کے بعد دلائلہ کے بارے میں کچھ تذکرہ تاریخ میں نہیں ملتا، لیکن آج بھی اس کا نام بے وفائی اور بددیانتی کے زمرے میں بطور ضرب المثل عام ہے۔ کچھ عرصے کے بعد سیمسن پر فتح پانے کی خوشی میں قوم عمالقہ نے اپنے سب سے بڑے دیوتا ڈیجون کے اعزاز میں ایک تقریب کا انعقاد کیا۔ اس تقریب میں تمام لوگوں کو شاہی محل میں مدعو کیا گیا۔ تقریب کے دوران جب شراب و شباب اور رقص و سرور کی محفلیں اپنے عروج پر تھیں تو اسی دوران بادشاہ کے حکم پر قوم عمالقہ کے سب سے بڑے دشمن سیمسن کو پیش کیا گیا۔ محفل میں موجود تمام حاضرین نے سیمسن کے ساتھ بدتمیزیاں کی، اس پر کوڑا کرکٹ پھینکا اور کوڑے برسائے۔ جب قوم عمالقہ فتح کے نشے میں مست ہو کر عیاشیوں میں مصروف تھی تو دوسری طرف سیمسن اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہوئے اللہ رب العزت سے اپنی طاقت بحال کرنے کی دعائیں مانگ رہا تھا۔ سیمسن کی دعا قبول ہوئی اور اس کی طاقت لوٹ آئی۔ ناظرین، سیمسن کو جن دو مضبوط ستونوں کے درمیان کھڑا کیا گیا تھا، اس نے اپنے زور بازو سے انہیں دھکیلنا شروع کر دیا۔ کچھ ہی دیر میں یہ ستون گر گئے اور دیکھتے ہی دیکھتے سارا محل زمیں بوس ہو گیا۔ بعض مورخین اسے تاریخ انسانی کا سب سے پہلا خودکش حملہ بھی قرار دیتے ہیں۔ اس حملے میں سیمسن کے ساتھ تقریباً 3000 لوگ مارے گئے۔ قوم عمالقہ کی اس تباہی کے باوجود بھی آئندہ کئی سالوں تک بنی اسرائیل قوم عمالقہ کے زیر تسلط رہی، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے اسے عمالقہ کے پنجے سے چھڑوانے کی خاطر پیغمبر حضرت داؤد علیہ نبینا علیہ السلام کو منتخب کیا، جنہوں نے اپنی غلیل کے ذریعے عمالقہ کے سب سے طاقتور انسان جالوت کو مار گرایا اور آخر کار بنی اسرائیل کو قوم عمالقہ پر فتح نصیب ہوئی۔ ناظرین، یہ واقعہ بائبل اور تالمود میں موجود ہے، جبکہ بہت سے مسلمان مورخین نے بھی اسے اپنی تفاسیر اور تاریخی کتب میں بیان کیا ہے۔ اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔